बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाजरीन, 9 दिसंबर को एक शौहर अपनी बीवी को बोलता है कि मैंने शादी पर जाना है, आप बाजार जाएं और मेरा टाइम नहीं है, जाकर मेरे लिए एक नया सूट खरीद कर लाएं। वो चले जाती है बाजार, लेकिन उसके बाद वो घर वापस नहीं आती, गायब हो जाती है। उसका शौहर जो है खामद बड़ा परेशान हो जाता है। उसकी मुकम्मल तफसीलात कि वो कहाँ गई, उसको किसने मार दिया, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। ये जो वाक़या है कसूर में बाग वाला, वहाँ का वाक़या है। वहाँ पर एक फैमिली रहती है, उस फैमिली के सरबराह का नाम था राशिद। राशिद की बीवी का नाम जो है वो सलमा है। अल्लाह ताला ने इनको बेटी जो दी थी उसका नाम था कायनात। इन्होंने कायनात की शादी एक ज़ुहैब नामी आदमी से कर दी जो बहुत अच्छा लड़का था। उसमें से इसके 2 बच्चे पैदा हुए। उसके बाद एक दिन अचानक खबर कायनात को मिलती है कि उसके शौहर का एक्सीडेंट हो गया है। ये फौरन भागती है, जाकर देखती है। जब वहाँ पर पहुँच दिया, दूसरी खबर ये आती है कि वो फौत हो चुका है, ख़त्म हो चुका है। उसके बाद ये घर आ जाते हैं और बड़ा सब्र शुक्र करके गुजारा करते हैं और ससुराल वालों के घर इद्दत पूरी करती है। उसके बाद जब इद्दत पूरी होती है, इसकी माँ जो है सलमा इसको लेने आती है। इसकी सास जो है वो कहती है कि जाने की तैयारी कर लो बेटा, आपकी मामा आपको लेने आई है। ये बच्चों के कपड़े भी पैक करने लग जाती है। उसकी सास जो है वो कहती है कि बेटा आप अकेले ही जाना, बच्चों को साथ नहीं लेके जाना, क्योंकि महंगाई का दौर है। आजकल महंगाई इतनी है कि बंदे का गुजारा नहीं होता है, इसलिए आप किस तरह बच्चों का ख्याल करेंगी, इसलिए बच्चों को यहाँ ही छोड़ जाएं। ये जिद करती है कि मैं बच्चों को साथ ही लेकर जाऊंगी, इनके बगैर मैं कैसे रहूंगी। उसकी सास कहती है कि बेटा आप जब दिल करे घर आते जाते रहना, लेकिन बच्चों को ना लेके जाओ। अभी आप यंग हैं, आपकी उम्र 26 साल है। आप दूसरी जगह जाकर कहीं जब रिश्ता करेंगी, 2 बच्चे होंगे, वो बच्चों को कबूल नहीं करेंगे और आपका रिश्ता भी नहीं लेंगे, इसलिए इधर ही बच्चों को छोड़ जाएं। उसकी माँ ने भी प्यार से समझाया, फिर वो सब्र का जो है ना घूंट पी लेती है और बच्चों को वहाँ छोड़कर अपनी मामा के साथ चले जाती है। वहाँ 2-4 दिन रहती है। उसके बाद वो एक फैक्ट्री में मुलाजमत करने लग जाती है। फैक्ट्री में उसकी जो मुलाकात है एक ज़ीशान नामी लड़के से हो जाती है, जो फैक्ट्री में पहले से मुलाजमत करता है। अब इसके ज़ीशान के साथ ताल्लुकात जो है ना बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। ये अरसा 8 माह तक इनके ताल्लुकात चलते हैं। इनकी प्यार की पींगें जो हैं बढ़ जाती हैं। ज़ीशान और कायनात जो हैं वो अब कहते हैं कि हमें शादी कर लेनी चाहिए। ज़ीशान ने कहा कि मैं अपने घर जाकर अपने वालिदैन से बात करता हूँ। जब ज़ीशान ने घर जाकर अपने वालिदैन से बात की कि इस तरह एक कायनात लड़की है जो बेवा है, मैं उससे शादी करना चाहता हूँ, लेकिन घर वाले ना माने कि तू कुंवारा है, वो बेवा है, उसके 2 बच्चे हैं, तू पागल तो नहीं हो गया। खैर घर वाले नहीं मानते। इसने जब कायनात को आकर बताया, क्योंकि कायनात ने इसको जब इससे मुलाकात हुई थी सारी बातें खोलकर रख दी थी कि मेरे 2 बच्चे हैं, मैं बेवा हूँ और बच्चे जो हैं वो मेरे पास नहीं हैं। इसने सारा कुछ क्लियर बता दिया था। अब ज़ीशान जब वापस आता कायनात को बताता है कि मेरे घर वाले नहीं मानते। कायनात ने कहा कि ज़ीशान अब आपने फैसला करना है कि अगर आपने मेरे साथ शादी करनी है तो ठीक है, अगर नहीं करनी, आपका रास्ता इधर को जाता है, मेरा रास्ता इधर को जाता है, हम अलग हो जाते हैं। ज़ीशान ने कहा नहीं कायनात, हम एक दूसरे से अलग नहीं हो सकते, हम शादी करेंगे। उसने कहा कि फिर शादी कर लो, किस तरह करेंगे। उसने कहा कि हम घर वालों के बगैर ही चोरी घर वालों के शादी कर लेते हैं। ज़ीशान की फैमिली इस शादी में नहीं आती, निकाह में, और कायनात के घर वाले और कुछ रिश्तेदार होते हैं जो इस निकाह में शामिल हो जाते हैं। ये निकाह कर लेते हैं और एक मकान किराए पर ले लेते हैं और किराए के मकान पर लेकर रहने लग जाते हैं।
ذیشان کے گھر والے 2 ماہ کے بعد سوچتے ہیں کہ اب ذیشان کی شادی کر دینی چاہیے، کیونکہ یہ باہر کسی لڑکی کو پسند کرتا تھا، اس نے بات کی تھی، وہ نہ ہو کہ کوئی گل کھلا دے، اس لیے ہمیں نہ اس کی شادی کر دینی چاہیے۔ اب گھر والوں نے ایک رشتہ دیکھا لڑکی کا، اور گھر والوں نے وہ لڑکی پسند کر لی۔ اب ذیشان کی چپے سے شادی کر دیتے ہیں، اس بات کا کائنات کو پتہ نہیں چلتا۔ ذیشان جو ہے وہ گھر والوں سے بھی نہیں کہتا کہ میں پہلے شادی شدہ ہوں، وہ سوچتا ہے کہ اگر میں نے گھر والوں کو بتایا تو یہ بہت زیادہ مسئلہ بن جائے گا۔ اس نے چپکے سے دوسری شادی کروا لی جو فیملی نے کی تھی۔ اب ذیشان جو ہے کائنات کو ٹائم کم دیتا تھا، زیادہ ٹائم وہ فیملی میں جو شادی ہوئی تھی ادھر ہی رہتا تھا، اس کے پاس کبھی کبھار آتا اور گھوم پھر کر چلا جاتا۔ اب کائنات کہنے لگی کہ کیا آپ کرتے ہیں، آپ میرے پاس نہیں آتے، پہلے 2 4 دن رہتے تھے، ابھی آپ مجھے ٹائم نہیں دیتے، کیا یہ ہر روز مجھے ٹینشن دے رہے ہیں، پریشان کر رہے ہیں؟ آپ اس طرح کریں کہ آپ اس شادی کو اوپن کر دیں اور گھر والوں کو بتا دیں کہ میں نے شادی کر لیا اور میں فیملی میں جا کر رہوں گھر آپ کے۔ اب ذیشان سوچتا ہے کہ اس نے یہ کیا کہہ دیا، یہ تو پھڈا پڑ جائے گا، کیونکہ میری تو شادی کر دی ہے۔ اب کائنات کو اس نے نہیں بتایا تھا۔ جب یہ باتیں ہوئیں، اب اس نے ایک پلاننگ سوچی کہ اس کو کھڈے لائن لگا دیا جائے، کیونکہ یہ جو شادی ہے کائنات سے یہ فیملی والوں کی مرضی کے بغیر کی تھی، اور دوسری شادی جو تھی وہ گھر والوں کی مرضی سے کی تھی۔ اس نے کہا کہ اس کو میں کھڈے لائن لگا دوں اور آسانی سے بچ جاؤں گا۔ اب وہ پلاننگ سوچتا ہے کہ اپنی بیوی کائنات کو کہتا ہے کہ میں نہ ملتان جا رہا ہوں، آپ اس طرح کریں کہ اپنی بہن جو مہوش ہے اس کے گھر چلی جائیں، میں آپ کو نہ آپ کی بہن مہوش کے گھر چھوڑ دیتا ہوں۔ وہ اس کو مہوش کے گھر چھوڑ دیتا ہے اور آپ چلے جاتا ہے ملتان کے لیے، اس کو بہانہ لگا کر۔ پھر اس کے بعد اس کو فون کرتا ہے کہ کائنات مجھے یاد آ گیا، ایک شادی پر بھی جانا ہے، آپ اس طرح کریں بازار جائیں اور جا کر میرے لیے ایک نیا سوٹ لے آئیں، اور لے کر وہ سوٹ درزی کو سلائی کے لیے بھی دے دینا۔ کائنات کہتی ہے ٹھیک ہے۔ کائنات جو ہے یہ بازار جاتی ہے اپنی بہن مہوش کے گھر سے سوٹ لینے کے لیے۔ اب وہاں پر یہ جو شاطر لڑکا ہے ذیشان، یہ بھی آ جاتا ہے، کائنات کی ریکی کرتا ہے، کائنات کے پیچھے جب آتا ہے کائنات مل جاتی ہے۔ آپ نے تو مجھے کہا تھا کہ سوٹ لا کے درزی کو سلائی کے لیے دے دو، آپ ملتان جا رہے تھے، آپ کیوں نہیں گئے؟ اس نے کہا کہ میں آپ کو سرپرائز دینا چاہتا تھا کہ میں ملتان نہیں جا رہا، میں واپس آ گیا، چلو آئے گھر چلتے ہیں۔ کائنات کہتی ہے کہ گھر چلتے ہیں، میں اپنی بہن جو مہوش ہے اس کے گھر سے بیگ اٹھا لوں۔ یہ کہتا ہے کہ نہیں بیگ نہیں اٹھانا، بعد میں لے لیں گے، چلیں گھر چلتے ہیں۔ اب یہ کائنات اور ذیشان دونوں گھر چلے جاتے ہیں۔ یہ 9 دسمبر کا واقعہ ہے، اور گھر لے جا کر اس کا گلا دبا کر اس کو مار دیتا ہے۔ اس کے بعد سوچتا ہے کہ اس کو کہاں پھینکوں۔ اس کے بعد یہ اس کو بوری میں بند کرتا ہے، اس کی لاش کو لے جا کر ایک ڈھنگ شاہ خشک نہر ہے اس میں دبا دیتا ہے۔ جب اس میں دبا دیتا ہے واپس آ جاتا ہے، کہتا ہے کہ لو جی اب کائنات سے جان چھوٹ گئی، اب میں سرخرو ہو گیا، اب ایک ہی بیوی ہوگی، 2 بیویاں ہیں، وہ کبھی وہ کھینچتی ہے مجھے، کبھی وہ کھینچتی ہے، اب ٹینشن ختم ہو گئی۔ اس کے بعد یہ جب گھر آ جاتا ہے، تھوڑی دیر کے بعد مہوش کی کال آتی ہے اس کو کہ کائنات کہاں گئی، کائنات نہیں مل رہی۔ اس نے کہا کہ میں فوراً آتا ہوں۔ جب مہوش کے گھر گیا، اس نے ڈرامہ رچایا نا کہ میں اس کو مہوش کے گھر چھوڑ کر چلا جاتا ہوں، جب پولیس تحقیقات کرے گی، پولیس مہوش سے پوچھے گی، مہوش کہے گی کہ یہ میرے گھر تھی اور بازار گئی تھی، واپس نہیں آئی، اور یہ قتل میرے پر نہیں پڑے گا اور میں صاف اس میں سے نکل جاؤں گا۔ اب یہ اپنی ساس کے گھر جاتا ہے اور اس کو بتاتا ہے سلمہ کو۔ سلمہ دیکھتی ہے، ڈھونڈتی ہے، نہیں ملتا۔ آخرکار سلمہ 12 دسمبر کو تھانہ کھڈیاں میں جاتی ہے اور ایک FIR درج کراتی ہے، اور جب FIR درج ہوتی ہے تو پولیس جو ہے لوکیشن ٹریس کرتی ہے اس کی آخری کہاں کی ہے، اور اس ذیشان کی۔
जब ट्रेस करती है तो दोनों की लोकेशन एक ही जगह की मिल जाती है। पुलिस को शक हो जाता है, पुलिस इसको पकड़ लेती है और कहती है कि आ जाओ भाई, आप तो कह रहे थे मैं मुल्तान जा रहा हूँ, मैं तो मुल्तान था, आपकी लोकेशन यहाँ की है। पुलिस ने जब इसको डाले में बिठाया, पकड़ा, थोड़ा सा खींचा, इसने फर सारा कुछ बता दिया। उसके बाद पुलिस ने वहाँ जाकर लाश जो थी जहाँ पर इसने दबाई थी वो उठाई और बाबा बुल्ले शाह हस्पताल पहुँचा दी गई पोस्टमार्टम के लिए। उसके बाद इस पर 12 दिसंबर को थाना खुडिया में इसकी सास की तरफ से जो FIR 302 की दर्ज की थी उसमें इसको गिरफ्तार कर लिया गया और इस तरह ये शातिर आदमी पकड़ा गया और अब 302 में अंदर रहेगा। अब देखें, 4 माह हुआ था कायनात से शादी किए हुए, उसको मार दिया। 2 माह हुए थे दूसरी बीवी से शादी किए हुए। वो भी समझो कि अब क्या करेगी सारी उम्र, ये जेल काटेगा या फाय लगेगा, क्या करेगा। ये बहुत दिलखराश वाक़या था जो एक शातिर आदमी ने किया और ख़ुद ही अपने बुने हुए जाल में फंस गया। अल्लाह ताला हर एक की बच्ची के नसीब अच्छे करे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।